बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। के इस्लामिक वाइस के मोहतरम अज़ीज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन किराम, कब्र वो मकाम है जहाँ से लौट कर आना नामुमकिन है, मगर बाज़ दफ़ा बाबक में अल्लाह तबारक व तआला के कुछ ऐसे वाक़ियात रोनुमा हो जाते हैं जिनको अक़ल की आँख से नहीं बल्कि यकीन की ही आँख से देखा और परखा जा सकता है। ऐसा ही एक वाक़िया किताबों में लिखा हुआ है कि जब एक फैशन करने वाली लड़की को मरने के बाद दफन कर दिया गया तो कुछ दिनों के बाद उसकी कब्र से अजीब और गरीब आवाज़ें आने लगीं। वो आवाज़ें ये थीं कि मैं ज़िंदा हूँ, मुझे कब्र से बाहर निकालो। फिर उन आवाज़ों को सुनने के बाद कौन सा कदम उठाया गया, ये सब जानने के लिए मेरी आपसे मौतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। मोहतरम नाजरीन, ये वाक़िया गिलगित में पेश आया था कि एक शख्स कब्रिस्तान के पास से गुज़र रहा था। उसने एक कब्र से आवाज़ सुनी कि मुझे निकालो, मुझे कब्र से बाहर निकालो, मैं ज़िंदा हूँ। जब एक दो मरतबा उसने ये आवाज़ सुनी तो उसने समझा कि ये मेरा वहम है, ये मेरा ख़याल है, कोई आवाज़ नहीं आ रही। लेकिन जब उसने मुसलसल ये आवाज़ सुनी तो उसे यकीन हो गया। चनाचा करीब ही एक बस्ती थी। वो शख्स उस बस्ती में गया और लोगों को उस आवाज़ के बारे में बताकर कहा कि आप लोग भी चलो और उस आवाज़ को सुनो जो कब्र से आ रही है। चनाचा कुछ लोग उस कब्र के साथ कब्रिस्तान गए। उन्होंने भी वही आवाज़ें सुनी कि मैं ज़िंदा हूँ, मुझे कब्र से बाहर निकालो। सब ने यकीन कर लिया कि वाकई ये आवाज़ कब्र से ही आ रही है। अब यकीन होने के बाद उन लोगों को मसला पूछने की फ़िक्र हुई कि पहले उलमाए किराम से ये मसला पूछ लिया जाए कि कब्र को खोलना जायज़ भी है या नहीं। चनाचा वो लोग मोहल्ले की मस्जिद में एक इमाम के पास गए और उनसे कहा कि इस तरह से कब्र से आवाज़ें आ रही हैं, मैयत ये कह रही है कि मैं ज़िंदा हूँ, मुझे बाहर निकालो। तो इमाम साहब ने फरमाया कि अगर तुम्हें उसके ज़िंदा होने का यकीन है तो कब्र खोल लो और उसको बाहर निकाल लो। चनाचा ये सब लोग हिम्मत करके कब्रिस्तान गए और जाकर कब्र खोल दी। अब जैसे ही तख्ता हटाया गया तो देखा कि एक औरत अंदर नंगी बैठी हुई है, उसका कफन गल चुका है और वो औरत कह रही है कि जल्दी करो और मेरे घर से मेरे कपड़े लाओ। चनाचा उनमें से चंद लोग फ़ौरन दौड़कर उसके घर से कपड़े ले आए और लाकर कब्र के अंदर फेंक दिए। औरत ने उन कपड़ों को पहन लिया और चादर को अपने ऊपर डाल लिया। फिर वो बिजली की तरह तेज़ी से भागती हुई अपनी कब्र से निकली और अपने घर की तरफ भाग गई। घर पहुंचकर एक कमरे में दाखिल हुई और अंदर से कुंडी लगा ली। अब जो लोग कब्रिस्तान आए थे वो भी उसके घर पहुँचे। वहाँ पहुंचकर देखा कि उसने ख़ुद को कमरे में बंद कर रखा है। उन्होंने दस्तक दी और उसे अंदर से कुंडी खोलने को कहा। औरत ने जवाब दिया कि मैं कुंडी तो खोल दूंगी, लेकिन वही शख्स कमरे में दाखिल हो जिसके अंदर मुझे देखने की ताकत हो, क्योंकि इस वक्त मेरी हालत ऐसी है कि हर शख्स मुझे देखकर बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। लिहाजा सिर्फ दिल और गुर्दे वाला शख्स ही अंदर आए और आकर मेरी हालत देखे। अब हर कोई अंदर जाने से डरने लगा, लेकिन दो चार आदमी जो मजबूत दिल वाले थे कहने लगे कि आप कुंडी खोलें, हम अंदर आ जाएंगे। चनाचा उसने कुंडी खोली और वो चंद लोग अंदर दाखिल हो गए। अंदर वो औरत खुद को एक चादर के नीचे छुपाए हुए बैठी थी। जब लोग अंदर पहुँचे तो सबसे पहले उस औरत ने अपना सर खोला तो देखा कि औरत के सर पर एक बाल भी नहीं था। वो बिल्कुल खाली खोपड़ी है, ना उसके सर पर कोई बाल है ना उसके सर पर खाल है, सिर्फ खाली हड्डी है। उन लोगों ने पूछा कि तेरे बाल कहाँ गए? औरत ने जवाब दिया कि जब मैं ज़िंदा थी तो नंगे सर से बाहर निकलती थी, मरने के बाद
جب مجھے قبر میں لایا گیا تو فرشتوں نے میرا ایک ایک بال نوچا اور کھینچا۔ اس کھینچنے کے نتیجے میں بالوں کے ساتھ کھال بھی نکل گئی۔ اس وجہ سے میرے سر پر نہ بال ہیں اور نہ ہی کھال ہے۔ اس کے بعد اس عورت نے اپنا منہ کھولا۔ جب لوگوں نے اس کا منہ دیکھا تو اس قدر خوفناک ہو چکا تھا کہ دانتوں کے سوا کچھ نظر نہ آیا، اور نہ ہی اوپر کا ہونٹ تھا نہ ہی نیچے کا ہونٹ موجود تھا، بلکہ 32 دانت سامنے جبڑے میں نظر آ رہے تھے۔ اب لوگوں نے اس عورت سے پوچھا کہ تیرے ہونٹ کہاں گئے؟ اس عورت نے جواب دیا کہ میں اپنے ہونٹوں کو رنگین کرنے کے لیے سرخی یعنی لپسٹک لگایا کرتی تھی، اور اس لپسٹک کو لگا کر غیر محرم مردوں کے سامنے جایا کرتی تھی۔ مجھے اس گناہ کی سزا یہ ملی کہ میرے ہونٹ کاٹ دیے گئے، اسی لیے میرے چہرے پر ہونٹ موجود نہیں ہیں۔ اس کے بعد اس عورت نے اپنے ہاتھوں اور پاؤں کی انگلیوں کو کھولا۔ لوگوں نے دیکھا کہ اس کے ہاتھ اور پاؤں کی انگلیوں میں ایک بھی ناخن نہیں ہے، تمام انگلیوں کے ناخن غائب تھے۔ پھر ان لوگوں نے ڈرتے ہوئے اس عورت سے پوچھا کہ تیری انگلیوں کے ناخن کہاں گئے؟ اس عورت نے روتے ہوئے جواب دیا کہ ناخنوں پر نیل پالش لگانے کی وجہ سے میرا ایک ایک ناخن کھینچ لیا گیا، کیونکہ میں یہ سارے کام کر کے گھر سے باہر نکلا کرتی تھی اور غیر محرم مردوں کو دکھایا کرتی تھی، ان سے چھپاتی نہیں تھی، پردہ نہیں کرتی تھی۔ اسی لیے جیسے ہی مرنے کے بعد قبر میں پہنچی تو مجھ پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے سخت عذاب نازل کیا گیا، تو میرے ساتھ یہ معاملہ کیا گیا۔ مجھے یہ سزا ملی کہ میرے سر کے بال نوچ دیے گئے، میرے ہونٹ بھی کاٹ دیے گئے، میرے ناخن بھی کھینچ لیے گئے۔ اتنی باتیں کرنے کے بعد وہ عورت بے ہوش ہو گئی اور مردہ لاش کی طرح بے جان ہو گئی۔ جب انہوں نے دیکھا کہ وہ دوبارہ مر چکی ہے تو اسے واپس قبرستان لے گئے اور دفن کر دیا۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالی کو یہ عبرت دکھانا مقصود تھی کہ دیکھو اس عورت کا کیا انجام ہوا اور اس کو کتنا سخت عذاب دیا گیا، اور اس کو قبر میں کیا سزا ملی، تاکہ لوگ عبرت حاصل کر سکیں کہ دیکھو اس عورت کا کیا انجام ہوا اور اس کو کتنا ہولناک عذاب دیا گیا۔ تو میرے پیارے دوستو، اس حقائق میں بہت بڑا درس حیات موجود ہے، بس تھوڑی دیر کے لیے سوچنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری ماؤں، بیٹیوں، بہنوں اور تمام امت مسلمہ کی عورتوں کو غیر محرم مردوں سے دور رہنے کی اور پردہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور ہمارے یوٹیوب چینل MMK اسلامک وائس کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔